पलक से आंसू जुदा हुआ है, ज़मीं पे सब्ज़ा उगा हुआ है। पलक से आंसू जुदा हुआ है, ज़मीं पे सब्ज़ा उगा हुआ है। चिराग बेखौफ जल रहे हैं, हवा ने रोज़ा रखा हुआ है। और जब हवा ने रोज़ा रखा है तो आपको ये तस्लीम करना पड़ेगा कि तूफान तिलावत कुरान में मसरूफ़ है, आंधियाँ दुरूद शरीफ का वजीफा पढ़ रही हैं, फ़ज़ाएँ नाते रसूल के नगमात छेड़े हुए हैं। बशीर बद्र ने कहा था कि ज़मीं भीगी हुई है आंसुओं से, यहाँ बादल इबादत कर रहे हैं, फ़ज़ा में आयतें महकी हुई हैं, कहीं बच्चे तिलावत कर रहे हैं। फ़ज़ा में आयतें महकी हुई है, कहीं बच्चे तिलावत कर रहे हैं। अब देखिए बादलों का इबादत करना, ज़मीन का आंसुओं से लबरेज होना, कुरान मुक़द्दस की आयतों का फ़ज़ाओं में महकते हुए सफ़र करना, छोटे छोटे बच्चों का तिलावत कुरान में मसरूफ़ होना, ये हर आदमी महसूस नहीं कर सकता है। ये वही महसूस कर सकता है जिसके ख़मीर और ज़मीर में कोई मिलावट ना हो, जिसकी फितरत में कोई रयागारी ना हो, जिसके धड़कते हुए दिल में कायनात का गम मौजूद हो, जिसकी बसीरत की आंखें इतनी रोशन हो कि उसे माँ के कदमों के नीचे जन्नत का जलवा नजर आए, जिसके अफ़कार और ख़यालात इतने बुलंद हो कि वो हर आते जाते मुसाफिरों के लिए अपनी फूल की पंखड़ियां नहीं बल्कि अपनी पलकें बिछा दे, जो शायरी को आदत नहीं बल्कि इबादत की मंजिल पर फाइजुल मराम करता हुआ। एक शेर सुनाते हैं आपको कि कश्ती नहीं है कोई, पतवार भी नहीं है। जरा सुभान अल्लाह बोल दीजिए, माशाअल्लाह। डॉक्टर ज़हीर रहबर साहब माशाअल्लाह आपकी खुसूसी तवज्जो चाहेंगे, सुनिएगा। अच्छे लोग मिलते हैं तो शेर सुनाने में अच्छा लगता है। मुफ्ती साहब किबला कहीं जाने के लिए पर तोल रहे थे, मैंने कदमों पे हाथ रख कर कहा मुफ्ती साहब किबला खुदा के वास्ते अभी आपको नहीं जाना है, थोड़ी देर आपको इंतजार करना है। जनाब नसीम सहर गयाबी हैं, ये ऐसे लोग हैं कि जिनसे मिलने के बाद मुझे तक़वियत मिलती है, तवानाई हासिल होती है। अब शेर सुनिएगा कि बिल्कुल नए लहजे का शेर सुनाते हैं। इतना अच्छा इंतजाम तो मैंने अपनी जिंदगी में देखी ही नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह जितने लोग हैं कुर्सियां उसी हिसाब से मंगाई गई हैं। है कि नहीं? कहीं से एक आदमी ना कम है ना एक आदमी ज्यादा है। अल्हम्दुलिल्लाह जान अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़े लोग बैठे हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुनिएगा कि कश्ती नहीं है कोई, पतवार भी नहीं है। कश्ती नहीं है कोई, पतवार भी नहीं है। इश्क़े नबी का दरिया दुश्वार भी नहीं है। रायपुर में शेर पढ़ रहा हूं, मुझे शेर पढ़ के बताना है, आपको शेर सुन के बताना है। ये वो शहर है कि जिस शहर में सिर्फ शेर सुना नहीं जाता है, पूरी दुनिया को शेर सुनने का हुनर सिखाया जाता है। सुनिएगा कि कश्ती नहीं है कोई, पतवार भी नहीं है। इश्क़े नबी का दरिया दुश्वार भी नहीं है। हिजरे नबी के गम में बिस्तर पकड़ने वाला बीमार भी है लेकिन बीमार भी नहीं है। पकड़ने वाला हिजरे नबी के गम में बिस्तर पकड़ने वाला बीमार भी है लेकिन बीमार भी नहीं है। हिजरे नबी के गम में बिस्तर पकड़ने वाला बीमार भी है लेकिन बीमार भी नहीं है। असहाब को नबी ने हथियार जो थमाया, तलवार भी है लेकिन तलवार भी नहीं है। असहाब को नबी ने हथियार जो थमाया, असहाब को नबी ने हथियार जो थमाया। जरा एक बार नबी की मोहब्बत में जरा दोनों हाथों को उठाकर बोल दे सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। जरा और मोहब्बत के साथ बोले सुभान अल्लाह। सुनिए कि असहाब को नबी ने हथियार जो थमाया, तलवार भी है लेकिन तलवार भी नहीं है। पानी नमक से रोजा सरकार कर रहे हैं, पानी नमक से रोजा सरकार कर रहे हैं। अफ्तार भी है लेकिन अफ्तार भी नहीं है। पानी नमक से रोजा सरकार कर रहे हैं, अफ्तार भी है लेकिन अफ्तार भी नहीं है। कहते हैं लोग दाना पहलौन है दीवाना, होशियार भी है लेकिन होशियार भी नहीं है। लेकिन होशियार भी नहीं है। कश्ती नहीं है कोई, पतवार भी नहीं है। इश्क़े नबी का दरिया दुश्वार भी नहीं है। इश्क़े नबी का दरिया दुश्वार भी नहीं है। हजरात आइए, हजरत डॉक्टर ज़हीर रहबर साहब हैं और हिंदुस्तान का वो लहजा बैठा हुआ है अल्हम्दुलिल्लाह, जिन्हें सुनने के बाद बहुत ज़माने तक आप याद रखेंगे। जनाब नसीम सहर गयाबी, हिंदुस्तान के जिन शायरों से मिलकर मुझे बेपनाह तक़वियत हासिल होती है, मेरे अंदर की उदासी का चेहरा
ختم ہو جاتا ہے، میری مایوسیوں کا دم گھٹنے لگتا ہے۔ الحمدللہ حضرت ڈاکٹر ظہیر رہبر صاحب ہیں، جناب نسیم سحر گیاوی ہیں۔ یہ جناب ڈاکٹر ظہیر رہبر صاحب یہ وہ ڈاکٹر نہیں ہے جو ڈاکٹر آپ سمجھ رہے ہیں، اپنا مسلح گاہ بناتا ہے، اور وہی جب گنبد خضرا شریف کی زیارت کر کے واپس لوٹتا ہے تو یہ ضرور کہتا ہے کہ انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ چھوڑ آئے ہیں، انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ چھوڑ آئے ہیں، بہت پچھتا رہے ہیں جو مدینہ چھوڑ آئے ہیں، انگوٹھی لے کے آئے ہیں نگینہ چھوڑ آئے ہیں، بہت پچھتا رہے ہیں جو مدینہ چھوڑ آئے ہیں۔ تمہیں معلوم ہے خوشبو کہاں سے آئی پھولوں میں، میرے سرکار گلشن میں پسینہ چھوڑ آئے ہیں۔ خوشبو کہاں سے آئی پھولوں میں، میرے سرکار گلشن میں پسینہ چھوڑ آئے ہیں۔ حضرات آئیے ہم آپ کی خدمت میں مبارکباد پیش کریں گے، چونکہ اب آپ کے مجھے صبر کا امتحان نہیں لینا ہے، بالکل آپ مطمئن ہو جائیں، انشاءاللہ ہم جہاں پہنچنے والے تھے وہاں پہنچ چکے ہیں الحمدللہ۔ بہت جلد انشاءاللہ 2-4 لمحے میں ہم وہاں پہنچ جائیں گے، جہاں پہ ہوگا وہی روشنی لٹائے گا، کسی چراغ کا اپنا مکہ نہیں ہوتا۔ مگر مفکرین نے کہا ہے کہ جب اونٹ سے دوستی کرنا ہو تو اپنا دروازہ اونچا کر لینا چاہیے۔ اب چونکہ ہماری دوستی اونٹ سے ہونے والی ہے، اونٹ کا مطلب یہ ہے کہ شاعری کے اعتبار سے ان کا قد و قامت بلند ہے، شاعری کے اعتبار سے ان کا لہجہ بلند ہے، شاعری کے اعتبار سے ان کی آواز بلند ہے۔ الحمدللہ مجھے ان تک پہنچنا ہے، بادشاہت کے بس کی بات نہیں، بادشاہت کے بس کی بات نہیں، عشق دولت کے بس کی بات نہیں۔ یہاں پہ آپ کو بولنا تھا، آپ خاموش ہو گئے، ذرا سبحان اللہ تو بول دیجئے، ذرا اور محبت کے ساتھ بول دیجئے سبحان اللہ۔ بادشاہت کے بس کی بات نہیں، عشق دولت کے بس کی بات نہیں، ذکر رک جائے وہ بھی آقا کا، یہ قیامت کے بس کی بات نہیں۔ ذکر رک جائے وہ بھی آقا کا، ذکر رک جائے وہ بھی آقا کا، یہ قیامت کے بس کی بات نہیں۔ علامہ جمیل صاحب قبلہ منبر نور پہ جلوہ بار ہیں، اور حاجی نصیر صاحب قبلہ داؤ جی، حاجی نصر الدین صاحب قبلہ جناب داؤ جی، وہ بھی منبر نور پہ جلوہ بار ہیں الحمدللہ۔ میں ان کا دل سے استقبال کرتا ہوں، جتنے لوگ آئے ہوئے ہیں سب کا دل سے استقبال ہے۔ میں یہ چاہوں گا کہ بس انتظار شدید کی جاں گسل لمحات سے 2-4 ہونے کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ الحمدللہ بہت جلد آپ وہاں پہنچ جائیں گے انشاءاللہ جہاں پہنچنے کی تمنا ہے۔ میں یہ چاہوں گا کہ جناب نسیم سحر گیاوی جلوہ افروز ہیں، ہندوستان کا وہ باکمال لہجہ آپ کی نظروں کے سامنے ہے جو کئی حوالے سے پورے ملک کے لیے محتاج تعارف نہیں۔ میں اس وقت یہ چاہوں گا کہ جناب ڈاکٹر ظہیر رہبر صاحب منبر نور پہ جلوہ بار ہیں، آئیے ہم ان کا استقبال کر رہے ہیں۔ یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ جب وہ کئی حوالے سے پورے ملک میں بہت مشہور ہیں، آپ ان سے کتنی محبت کرتے ہیں، مجھے ایک نعرے سے اندازہ لگانا ہے، نعرہ تکبیر۔ اتنا اچھا مجمع ہے الحمدللہ، کوئی ایک حسین کا چاہنے والا کھڑے ہو کر نعرہ لگا دے تاکہ ہم یہ چاہیں گے کہ پورے مجمع کی نمائندگی ہو سکے۔ ایک نوجوان نعت کا مصرع نکل آیا، اچانک کوئلے کی کان سے ہیرا نکل آیا، نبی کی یاد آئی دوپہر کی سخت گرمی میں، چلو اچھا ہوا کہ دھوپ میں چشمہ نکل آیا۔ نبی کی یاد آئی دوپہر کی سخت گرمی میں، چلو اچھا ہوا کہ دھوپ میں چشمہ نکل آیا۔ میرے سرکار اس پر آپ کچھ تحریر فرما دیں، ورق ایک نامہ اعمال کا سادہ نکل آیا، ورق ایک نامہ اعمال کا سادہ نکل آیا۔ انشاءاللہ وہ شخصیت بہت جلد منبر نور پہ جلوہ بار ہونے والی ہے، جن کی خطابت، جن کی گفتگو سننے کے بعد انشاءاللہ آپ اپنی نسلوں میں تقسیم کریں گے، انشاءاللہ ان کا مستقبل روشن ہوتا ہوا نظر آئے گا انشاءاللہ الرحمن۔ پس منظر کو منظر کاٹتا ہے، تونگر کو گداگر کاٹتا ہے، فقیروں سے الجھتی ہے فقیری، قلندر کو قلندر کاٹتا ہے۔ میں مبارکباد پیش کروں گا حضرت ڈاکٹر ظہیر رہبر کی خدمت میں کہ انہوں نے شاندار اشعار سے، شاندار فکر، شاندار خیال سے ہمیں اور آپ کو فیضیاب کیا، مالا مال کیا الحمدللہ۔ بہت تہذیب کے سانچے میں ڈھل کر بہت محبت کے ساتھ آپ سن رہے ہیں، اس لیے ہم آپ کی خدمت میں پھر مبارکباد پیش کریں گے۔ آئیے عشق رسول کی نغمگی سے لبریز ندی کے آبشار کی طرح صاف و شفاف لہجہ سننے کے لیے تیار ہو جائیے۔ انشاءاللہ یہ وہ لہجہ ہے
जिस लहजे को आम लोग भी पसंद करते हैं, पढ़े लिखे लोग भी पसंद करते हैं। चिरागे बज़्म नूर की खुसूसियत यही तो है कि वो हर मकाम पे रोशन रहता है, हर दयार में रोशन रहता है, हर इलाके में रोशन रहता है, हर घर में रोशन रहता है, बल्कि आंधियों की सत पे भी रोशन रहता है, हवाओं की दहलीज पे भी रोशन रहता है, मुखालफत के बावजूद भी रोशन रहता है। इसलिए कि चिरागे नूर ये इस्तिआरा है चिरागे इस्लाम का, और चिरागे इस्लाम जब मस्जिद नबी शरीफ में रोशन होता है तो मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब मिंबर कूफा में रोशन होता है तो अलीउल मुर्तजा कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब खदीजा के घर में रोशन होता है तो फातिमातुज़ ज़हरा कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब करबला में रोशन होता है तो हुसैन शहीद कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब बगदाद की वादियों में रोशन होता है तो अब्दुल कादिर कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब अजमेर की गलियों में रोशन होता है तो मोइनुद्दीन अजमेरी कहलाता है। इस्लाम का चिराग जब बरेली की टूटी हुई चटाई पे रोशन होता है तो इमाम अहमद रजा कहलाता है। मैं दुनिया ही में जन्नत चाहता हूँ, मदीने में सुकूनत चाहता हूँ। अल्लामा जमील साहब, डॉक्टर ज़हीर साहब, अगर ज्यादा इनाम मिला हो तो आप उस इनाम का सदका निकाल सकते हैं। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। चलिए, ये आपने मेरी औकात देखते हुए दिया है, मगर मेरी औकात मत देखिए, आप अपनी औकात के एतबार से दीजिए। माशाअल्लाह। जी सुनिएगा, मैं दुनिया ही में जन्नत चाहता हूँ। जरा एक बार मोहब्बत के साथ अपनी माँ की मोहब्बत में बोल दे सुभान अल्लाह। जितनी मोहब्बत अपनी माँ से करते हैं, प्रोफेसर वासिफ अली वासिफ कहते हैं कि माँ की मोहब्बत इंसान को अवैसे करनी बना देती है कि नहीं? तो जरा एक बार माँ की मोहब्बत में जरा दोनों हाथों को उठाकर बोले सुभान अल्लाह। इतना शानदार लहजा आ रहा है जनाब नसीम सहर गयावी का कि पूरे मुल्क के जलसों में और नातिया मुशायरों में उनका नाम एक संगे मील की हैसियत रखता है। हम तो कभी कभी कहते हैं कि नसीम सहर गयावी उस हलाल शराब का नाम है कि जिसका नशा अगर एक बार चढ़ जाए तो बड़ी मुश्किल से उतरता है। तो हम ये देखना चाहते हैं कि आप उनको कैसे सुन रहे हैं। जो जिंदगी मिली है उस जिंदगी को गनीमत समझिए। सुनिएगा शेर जरा मोहब्बत के साथ कि मैं दुनिया ही में जन्नत चाहता हूँ, मदीने में सुकूनत चाहता हूँ। मैं दुनिया ही में जन्नत चाहता हूँ, मदीने में सुकूनत चाहता हूँ। मुझे नफरत नहीं दौलत से, लेकिन मैं अपने घर में बरकत चाहता हूँ। मुझे नफरत नहीं दौलत से, लेकिन मैं अपने घर में बरकत चाहता हूँ। और खुदा का शुक्र है हजरत बहुत है, मगर मैं आला हजरत चाहता हूँ। खुदा का शुक्र है हजरत बहुत है, मगर मैं आला हजरत चाहता हूँ। तो जरा एक बार आला हजरत के नाम पे जितने लोग बैठे हुए हैं जरा बेदार हो जाएं और इतना अच्छा नारा लगाइए कि मुझे महसूस हो जाए। हजरत देखिए, हर इंसान की कामयाबी के पीछे किसी न किसी औरत का हाथ जरूर होता है। कभी वो औरत बेटी की शक्ल में होती है, कभी वो औरत बहन की शक्ल में होती है, कभी वो औरत बीवी की शक्ल में होती है, कभी वो औरत माँ की शक्ल में होती है। जनाब नसीम साहब ने यह साबित कर दिया कि रात मैंने चाहतों की सब किताबें फाड़ दी, सिर्फ कागज पे लिखा एक लफ्ज़े माँ रहने दिया। रात मैंने चाहतों की सब किताबें फाड़ दी, सिर्फ कागज पे लिखा एक लफ्ज़े माँ रहने दिया। ऐ अंधेरे देख ले मुंह तेरा काला हो गया, माँ ने आंखें खोल दी घर में उजाला हो गया। ऐ अंधेरे देख ले मुंह तेरा काला हो गया, माँ ने आंखें खोल दी घर में उजाला हो गया। जब भी कश्ती मेरी सैलाब में आ जाती है तो माँ दुआ करती हुई ख्वाब में आ जाती है। ये माँ का तकद्दुस था, ये माँ का एहतराम था जो आपके सामने शायरी के हवाले से पेश हो रहा था। देखिए मेरे भाई, जलसे रोज होते हैं। बैठ जाइए। जलसे रोज होते हैं, तकरीरें कभी कभी होती हैं। तकरीरें रोज होती हैं मगर उसके नताइज कभी कभी निकलते हैं। नताइज रोज निकलते हैं मगर उसके अच्छे असरात कभी कभी मुरतब हुआ करते हैं। बगदाद के मशहूर आलिम दीन इब्ने सिमाक ने एक दिन अपनी बीवी से पूछा कि ये बताओ मेरी तकरीर कैसी होती है। बीवी ने कहा बहुत अच्छी तकरीर होती है, मगर आपकी तकरीर में खराबी यह है कि आप एक ही नुक्ते को बार बार बयान करते हैं। तो इब्ने सिमाक ने कहा हम ऐसा इसलिए करते हैं ताकि कम समझ वाले लोग भी अच्छी तरह से समझ जाएं। बीवी ने कहा आप
آپ کا خیال درست ہے، مگر پریشانی یہ ہے کہ جب تک سمجھدار لوگ سمجھیں نہ سمجھ لوگ اٹھ کر چلے جاتے ہیں۔ مگر الحمدللہ یہاں جتنے لوگ بیٹھے ہوئے تھے الحمدللہ وہ اب تک بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ بہت بڑی علامت ہے جلسے کی کامیابی کی علامت، جسے ہم اپنی نظروں سے دیکھ رہے ہیں۔ الحمدللہ ہندوستان کا وہ خطیب جلوہ بار ہے الحمدللہ، جو شادی کی محفل میں مرثیہ خوانی نہیں کرتا ہے، جو اندھوں کے شہر میں آئینے کی دکان نہیں سجاتا ہے، جو سردی کے موسم میں نینی تال کا سفر نہیں کرتا ہے، جو بکری کے بچے کو تلوار چمکا کر چنا نہیں کھلاتا ہے، یہ اسی جنازے کو ڈھوتا ہے جس جنازے سے خوشبو آتی ہے۔ الحمدللہ حضرت علامہ مصوفی رضا صاحب بلا مصباحی ایک پڑھا لکھا خطیب، مفکر خطیب، عالمی فکر و نظر کا خطیب الحمدللہ، جو گاؤں کے چوپال سے لے کر عالمی احوال تک کے منظر نامے کو اپنی خطابت کا موضوع سخن بناتا ہے، اور اس حوالے سے آپ کے سامنے پیش ہوتا ہے کہ ذباب عشق کے دعوے عمل سے دور ہیں ہم، عجیب اپنا قرینہ دکھائی دیتا ہے، ہمیں محلے کی مسجد نظر نہیں آتی مگر یہاں سے مدینہ دکھائی دیتا ہے۔ اس خیال کا خطیب ہے علامہ مصوفی رضا صاحب بلا مصباحی الحمدللہ، کہ ہم کو مقتل سے بہرحال گزرنا ہوگا، بچ گئے ہم کو کسی اور کو مرنا ہوگا، اگلی نسلوں کو تباہی سے بچانے کے لیے جو بھی کرنا ہے اسی نسل کو کرنا ہوگا۔ اس خیال کے خطیب ہے علامہ مصوفی رضا صاحب بلا مصباحی الحمدللہ، کہ لشکر کو بچائیں گے یہ دو چار صفیں کیا، ان میں بھی ہر ایک شخص یہ کہتا ہے ہمیں کیا، لشکر کو بچائیں گے یہ دو چار صفحے کیا، ان میں بھی ہر ایک شخص یہ کہتا ہے ہمیں کیا، گھر سے تو چلے آئے ہیں بازار کی جانب، بازار لیے سوچتے پھرتے ہیں کہ لے کیا۔ اس خیال کے خطیب ہیں علامہ مصوفی صاحب قبلہ، کہ جو چل پڑا ہے وہ رجحان رک نہیں سکتا، حسینیت کا یہ طوفان رک نہیں سکتا، نکل پڑے ہیں حسینی مزاج میں ڈھل کر، کسی کے روکے مسلمان رک نہیں سکتا۔ ہم آپ سے گزارش کریں گے الحمدللہ، آپ سے یہ گزارش کریں گے خدا کے واسطے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں خدا کے واسطے کہیں نہ جائیں، اس لیے کہ جلسے بڑی مشکلوں سے ہوتے ہیں، جلسے بڑے اہتمام کے بعد الحمدللہ اس کا انعقاد کی منزلوں سے اپنے آپ کو گزارتے ہیں۔ ہندوستان کا اتنا بڑا لہجہ بیٹھا ہوا ہے، اتنی بڑی آواز بیٹھی ہوئی ہے، علامہ مصوفی رضا صاحب بلا مصباحی پی ایچ ڈی پورنیہ ممبر نور پہ جلوہ بار ہیں، تقریر سنیں گے تو انشاءاللہ اپنی نسلوں کو آپ پیغام دیں گے، اپنی نسلوں تک انشاءاللہ پیغام پہنچائیں گے، اس لیے کہ اپنے بچوں کو مالدار بنانا کمال نہیں ہے، اپنے بچوں کو دیندار بنانا کمال ہے کہ نہیں؟ اس لیے ہم گزارش کریں گے جانشین حضور محسن ملت جلوہ افروز ہیں، آئیے ہم یہ چاہیں گے کہ یہ مرکزی جلسہ ہے دارالعلوم تیغیہ حامدیہ کا، یہ عظیم الشان جلسہ ہے، جو لوگ جو بیٹھے ہوئے ہیں تاکہ ایک میسج جائے باہر کی دنیا میں الحمدللہ کہ اس ادارے نے، اس ادارے کی جو آپ نے خدمت کی ہے، اپنا خون پسینہ پیش کیا ہے، اس ادارے نے آپ کو کیا دیا ہے، یہ منظرنامہ بھی دیکھنا آپ کے لیے ضروری ہے۔ حضور جانشین محسن ملت کی موجودگی میں پہلے دستار بندی کا منظر ہو جائے، اس کے بعد انشاءاللہ علامہ مصوفی رضا صاحب بلا مصباحی کا خطاب سنیں گے۔ تیار ہیں آپ؟ ماشاءاللہ جو لوگ تیار ہیں ذرا ایک بار اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر نعرہ لگا دیں، نعرہ تکبیر۔ ماشاءاللہ سب کو بیٹھنا ہے، تقریر سن کے جائیے گا تب جلسے کا حق ادا ہوگا، ذرا محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، گلشن حامدیہ تیغیہ، مسلک اعلی حضرت جانشین حضور محسن ملت امی حضور جانشین محسن ملت اور حضرت علامہ مفتی عبدالقادر صاحب قبلہ برہانی اور اپنے تمام علماء کرام علامہ جمیل صاحب قبلہ سب سے گزارش کروں گا کہ دستار بندی فرمائیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ حضرت کی تقریر ہوگی۔ آپ جہاں بیٹھے ہیں اسی طرح سے بیٹھے رہیے گا خدا کے واسطے۔